बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। करोड़ों दरूदो सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और उनकी आले पाक पे। मैं हूं कैसर अंजुम, IPP न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक के साथ। कई बरसों से हम IPP न्यूज़ के इस प्रोग्राम में फलकबोस ईवानों में बैठे हुए हुक्मरानों और हमारी किस्मत का फैसला करने वालों तक आवाम के मसाइल पहुंचा रहे हैं, और जब तक हमारे बदन में सांस बाकी है, जिसमें रूह है, हम ये जंग लड़ते रहेंगे। जैसा कि नाज़रीन आप जानते हैं कि वर्ल्ड टुडे में गुज़श्ता कई हफ्तों से हम PMF यानी पंजाब मेडिकल फैकल्टी में होने वाली उकरवा परवरी और वहाँ होने वाली मुबैना लूटमार के हवाले से बहुत सारी रिपोर्ट्स आप तक पहुँचा चुके हैं। हमने जब पहली रिपोर्ट शाया की तो उसके साथ ही हमने डॉक्टर शुएब असलम से कहा कि हमारे ये सफ़ात हाजिर हैं, अगर हमारे ये सवालात या इल्ज़ामात झूठे हैं तो आप इनके जवाबात दीजिए और हम एक एक लफ्ज़ हर्फ बहर्फ छापेंगे। लेकिन बजाय इसके कि वो हमारे सवालात का जवाब देते, हमारे इल्ज़ामात का जवाब देते, उन्होंने 23 मई को हमारे साथी रिपोर्टर को व्हाट्सएप पे धमकियां दी और कहा कि उनके तौलकात FIA के इंतहाई अहम तरीन ओहदे पे फायज अफसर से हैं और हम उनको कह के आपको घसीटेंगे। डॉक्टर शुएब असलम ने ये धमकी भी दी कि हम आपको छोड़ेंगे नहीं। और उसके बाद जब हमने दोबारा वर्ल्ड टुडे में उनके बारे में हमने शवाहद के साथ शाया किया तो वो सीख पा हो गए, बल्कि उन्होंने हमें एक ऐसा नाम नहाद लीगल नोटिस भेजा कि जिसका ना कोई सर तो ना कोई पैर। हमने उसके जवाब में उनको 40 सवालात भेजे जो इल्ज़ामात की सूरत में थे, लेकिन उन्होंने आज तक उनका जवाब देने की ज़हमत गवारा नहीं की। बल्कि आप सुनकर हैरान होंगे कि उन्होंने हमारे कुछ ऐसे सहाफ़ी भाइयों को भी कहा कि बाबा कैसर अंजुम को मने करें और वो बाज आ जाए, वरना इसका नतीजा अच्छा ना होगा। हम मौत से नहीं डरते। मौत की धमकियाँ न दो मुझको, मौत क्या ज़िंदगी नहीं होती। हमें ना तो कोई ज़ाती दुश्मनी है इनसे, ना अनाथ है, ना हम कभी डॉक्टर शुएब से मिले हैं, ना इस टोले से मिले हैं। लेकिन ये कि हम तक जो सबूत पहुँचे वो हमने शेयर किए, और आज फिर हम उनसे ये सवाल करते हैं कि जब उन्होंने 23 मई को हमारे साथी रिपोर्टर को व्हाट्सएप पे धमकियाँ दी और साथ ये भी कहा कि ये जो घर है 7 करोड़ रुपए का जो इल्ज़ाम है, ये घर उनका नहीं है, ये घर जो है ना रेंट पे है। उसके बाद कुछ हफ्तों के बाद जब हम दोबारा कोशिश की कि वो हमारे सवालों का जवाब दें, और हमने बाकायदा वर्ल्ड टुडे में ये बात शाया की कि आप जो भी कहना चाहते हैं हम शाया करेंगे, लेकिन उन्होंने कोई जवाब न दिया। अब आते हैं असल बात की तरफ। फिर उन्होंने कहा कि ये घर जो इंजीनियर्स टाउन में है ये उनके ससुर ने बना के दिया है, और ये मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ जगहों पे ये बात कह चुके हैं। हमने जब अपने तौर पे तहकीकात की तो हमें पता चला कि इनके ससुर शादाब कॉलोनी फैसलाबाद में 4 मरला के एक घर में रहाइश पजीर हैं। हमने जब इनसे ये सवाल किया कि आपको यकीनी बात है, ये इल्म होगा डॉक्टर शुएब साहब कि इन्होंने आपको घर बना के दिया है, तो उसका कोई सबूत आप हमें फराहम करें, लेकिन उन्होंने उसका कोई जवाब न दिया। डॉक्टर शुएब असलम साहब, आपकी धमकियों का सिलसिला तवील होता जा रहा है, लेकिन आप ज़हन में रखिएगा कि हम आपकी धमकियों में नहीं आएंगे। हमने आपसे चंद सवाल जो कि शामिल अशात हुए, हमने उनसे ये भी पूछा कि मेरिट के ख़िलाफ़ आप लोगों ने जो तरक्कियाँ दी और फ़लाँ ऑफिसर
یا عملہ جو ہے وہ مبینہ طور پر مختلف حالات میں پایا گیا ہے کہ انہوں نے کرپشن کی، آپ سے مل کر تو آپ نے اس کا بھی کوئی جواب نہ دیا۔ اب آتے ہیں ان کے پرسنل اسسٹنٹ پی اے عمران اعجاز کی طرف۔ ہم ان سے یہ سوال کرتے ہیں عمران صاحب کہ آپ نے ایک جگہ پہ کہا، جو میں ذکر نہیں کرنا چاہتا اس مقام کا، کہ یہ جو آپ دوسرا گھر بنا رہے ہیں، یہ گھر آپ اپنی اہلیے کا زیور بیچ کر بنا رہے ہیں۔ میں پھر عرض کر دوں کہ آپ نے فرمایا کہ آپ اپنی اہلیہ کا زیور بیچ کر یہ گھر تعمیر کر رہے ہیں۔ ایک عجیب سا سوال پیدا ہوتا ہے عمران صاحب کہ آپ کی بیوی کے پاس اتنا زیور کہاں سے آ گیا کہ جس کی مالیت کروڑوں میں تھی، کیونکہ آج 10 مرلے کا گھر بنانے کے لیے کروڑوں روپے درکار ہوتے ہیں۔ چلیں وقتی طور پر ہم مان بھی لیتے ہیں، لیکن آپ بتانا پسند کریں گے کہ یہ زیورات کب، کیسے اور کہاں سے آئے؟ اب آئیے ایک اور سوال کی طرف۔ کیا آپ نے یہ زیورات کروڑوں روپے میں فروخت کیے؟ تو فروخت کرنے کے بعد جو رقم آپ نے حاصل کی، آپ نے کیا ایف بی آر کو اس کے اوپر ٹیکس ادا کیا؟ ہمارے سوالوں کا جواب دیجئے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، ہم نے رائٹ ٹو انفارمیشن تک بھی جا چکے ہیں، اور ہم عدالتی فورم پہ بھی عنقریب جائیں گے، اور ہماری درخواست ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ سے کہ خدا کے لیے اتنے حساس اور بہترین ادارے کو کرپشن سے بچائیں، اور جہاں یہ لوٹ مار ہو رہی ہے اس سے بھی نجات دلائیں، اور طلباء اور طالبات کا مستقبل تباہ ہونے سے بچائیں۔ دوسری بات جو اہم ہے وہ ہم عرض کریں گے، اینٹی کرپشن کے ڈائریکٹر جنرل سہیل ظفر چٹھا صاحب سے، جو ایک نڈر دلیر پولیس آفیسر ہیں، اور انہوں نے قبضہ مافیا، غنڈہ گردی، قاتلوں اور بہت سارے سماج دشمن اور ملک دشمن عناصر کو پنجاب سے جو ہے نا ان کا صفایا کیا۔ تو آپ سے درخواست ہے سہیل ظفر چٹھا صاحب کہ ہم آپ کو ثبوت جو ہیں وہ بھیج چکے ہیں، اور ان کے اوپر ذرا غور کیجئے اور ذرا تحقیقات کیجئے کہ شعیب اسلم کے پاس 7 کروڑ روپے کا گھر کہاں سے آیا، اور انہوں نے جو لوٹ مچائی ہے مبینہ طور پہ اس کا بھی ذرا حساب لیجئے، اور پی اے ان کا عمران اعجاز، اس نے جو دوسرا گھر بنا رہا ہے اس کے لیے اتنی بڑی خطیر رقم کہاں سے آئی۔ اور اس کے بعد ہم درخواست کریں گے ایف بی آر کے چیئرمین سے، ڈائریکٹر جنرل انویسٹیگیشن اینڈ انٹیلیجنس ایف بی آر سے، کہ یہ پتہ کرایا جائے، تحقیقات کرائی جائیں صاف و شفاف کہ ڈاکٹر شعیب اسلم کے پاس 7 کروڑ سے زائد مالیت کا یہ گھر کہاں سے آیا۔ کہ ایک طرف تو کہتے ہیں میں کرائے پہ رہتا ہوں، پھر کہتے ہیں کہ ان کے سسر نے لے کے دیا ہے، پھر تیسری جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ان کے سسر صاحب تو خود 4 مرلہ کے گھر میں رہتے ہیں۔ اور بتائیں منی ٹریل کے بارے میں، اور انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس اور بھی جو ثبوت اور شواہد آئیں گے وہ بھی ہم شیئر کریں گے آپ سے۔ اللہ حافظ۔